बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और वीलॉग के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारक चौधरी। नाज़रीन, आज इस वीलॉग में हम एक बहुत ही अहम टॉपिक पर आज गुफ्तगू करेंगे। आज आपके साथ डिस्कस करेंगे कि हुज्जाज कराम जब हजाज मुक़द्दस पहुँचते हैं, मक्का मुकरमा में हों, मदीना मुनव्वरा में हों, या ख़ास तौर पर हज के उन 5 अय्याम में मशार मुक़द्दसा पर हों, तो वो सबसे उनकी जो प्रायोरिटी है, उन्होंने अपने आप को, अपनी सेहत को बेहतर रखना है, अपना ख्याल रखना है। सऊदी गवर्नमेंट ने इस हवाले से ख़ुसूसी हदायत जारी की हैं कि किस तरह से हुज्जाज कराम ख़ुद को फूड पॉइजनिंग से बचा सकते हैं और किस तरह से सांस की जो बीमारी, जो हज के दिनों में एक आम बीमारी जिसको कंसिडर किया जाता है, किस तरह से वो इस बीमारी से ख़ुद को बचा सकते हैं। आज हम इस वीलॉग में ख़ास तौर पर इस टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे ताकि आपका जो हज है वो बाखैरियत हो, आप सेहतमंद तवाना हो और सेहत और तंदरुस्ती के साथ आप अपना हज अदा करें। ये बहुत ही अहम टॉपिक है जिस पर आज गुफ्तगू होगी, तो इसलिए आज आप इस टॉपिक को, इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपके साथ वो बातें शेयर करें जो कि सऊदी गवर्नमेंट ने जारी की हैं, जो कि वहाँ पर कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस है, ताकि आप वहाँ पर सेहतमंद और तंदुरुस्त रह सकें। तो नाज़रीन, सबसे पहले आपसे गुजारिश ये है कि आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप तक हमारी वीडियोस बर वक्त पहुँचती रहें। अच्छा, पहले हम बात करेंगे फूड पॉइजनिंग के बारे में। एक बात तो यह है कि जब आज़मीन हज हमारे यहाँ से यानी कि पाकिस्तान से वहाँ पहुँचते हैं, पहले वो मदीना मुनव्वरा में जाएं या मक्का मुकरमा में जाएं, तो ज़ाहिर बात है उसके बाद उन्होंने हज के जो 5 अय्याम है फिर मशार मुक़द्दसा में जाना होता है। तो वहाँ पर जो खाने का इंतज़ाम है ये डिफरेंट होता है। मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकरमा में तो खाने का जो इंतज़ाम है वो उनकी हजाज कराम की जो रहाइश गाहें हैं वहाँ पर किया होता है। मदीना मुनव्वरा में होगा तो उनको होटल जो है वहाँ पर उनको रहाइश दी होती है, वहाँ पर उनका बंदोबस्त होता है। और जब वो मक्का मुकरमा में हो तो वहाँ पर जो रहाइश गाहें होती हैं अज़ीज़िया के इलाके में या दूसरे जो दूर इलाके हैं, तो वहाँ पर गवर्नमेंट जो है उनका बंदोबस्त करती है। इसी तरह जो प्राइवेट आज़मीन हज हैं वो जिस हज ग्रुप के साथ सफ़र करते हैं तो वो जो उनको रहाइश गाहें फ्राहम करते तो वहाँ पर उनके खाने पीने का बंदोबस्त किया जाता है। अच्छा नाज़रीन, इसमें एक चीज़ जो डिस्कस करते चले, चूँकि हज जो है जून में आ रहा है, गर्मी का मौसम है और शदीद गर्मी होगी। पिछले साल की तरह इस तरह भी ये गर्मी के मौसम में जो हज है ये अदा किया जाएगा। तो इसमें यह है कि जो खाने पीने की अशिया हैं इनका बहुत जल्द ख़राब होने का अंदेशा पैदा होता है। अच्छा, फूड पॉइजनिंग के बारे में आपके साथ गुफ्तगू करते चलें। फूड पॉइजनिंग बेसिकली ऐसी बीमारी है जो कि आलूदा खाना खाने से होती है, ख़राब खाना, बासी खाना, जहरीला खाना खाने से होती है। और इसमें फिर यह है कि इसमें जो बाज़ मुतअद्दिद हयातियात हैं जिसमें बैक्टीरिया, वायरस इनकी या इनके जो जहरीले मादे हैं उसकी वजह से ये खाने को आलूदा करते हैं। अगर कोई इंसान खाए तो ज़ाहिर बात उसके लिए मुश्किलात वो पैदा हो सकती हैं। इसलिए जो सऊदी गवर्नमेंट है उसने अपनी एक गाइड जारी की है और उसमें ख़ास तौर पर इन बातों का तज़किरा किया गया, हदायत जारी की गई है कि हुज्जाज कराम ख़ुद को फूड पॉइजनिंग से बचाएं। अच्छा, अब फूड पॉइजनिंग से किस तरह से आपको बचाना है? जिस तरह हमने आपके साथ डिस्कस किया कि आप मक्का मुकरमा या मदीना मुनव्वरा में होंगे तो वहाँ पर खाने पीने का बंदोबस्त होगा और वहाँ पर सुबह के वक्त नाश्ता, दोपहर को जो लंच है और शाम को डिनर जो है ये सर्व किया जाता है। और वहाँ पर ये तमाम खाना जो होता है ताज़ा होता है, यानी कि ये फ्रेश खाना होता है, ये बासी खाना नहीं होता। एक तो आपने सबसे पहले जो कोशिश करनी है कि आपने हमेशा वहाँ पर जो खाना है ये फ्रेश खाना, वहाँ से ताज़ा खाना लेकर खाना है। और इसको बाज़ कात लोग जो हैं वो कहते हैं जी अब हम भी नहीं खाएंगे, कुछ ले लेते हैं, फिर जाकर फ्रिज वगैरह में रख लेते हैं। तो गर्मी का मौसम है, आपने ऐसा हरगिज़ नहीं करना। खाने को आपने फ्रिज वगैरह में ले जाकर नहीं रखना, बल्कि चूँकि 3 टाइम का खाना आपको दस्तयाब होगा तो आपने मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा में ये खाना जो है ताज़ा खाना जाकर वो खाना है। आपने वहाँ पर अपने हाथ वगैरह अच्छी तरह से वो आप खाना जब खाएं या किसी जगह से बाहर से आएँ हाथ वगैरह लगे होते हैं, क्योंकि अब यहाँ से आप ट्रैवल करके जाएंगे तो ज़ाहिर बात है आप उनको धो कर रखें, बहुत ज़रूरी है। ये जो बातें हैं ख़ास तौर पर आप लोगों के लिए। अच्छा, सऊदी गवर्नमेंट ने जो इसमें हदायत जारी की उसने कहा जी हाथ वगैरह धोकर रखें, बैतुल खुला इस्तेमाल करने के बाद अच्छी तरह से साबुन वगैरह से आप अपने हाथ वगैरह धोकर रखें। उन्होंने कहा जी छींक खांसी की सूरत में आपने ख़ुद को पाक साफ़ रखना। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपने लाजमी इन पर इम्प्लीमेंट करना है। अच्छा, एक जो
چیز یہاں پر انہوں نے بتائی، انہوں نے کہا جی کو جو کھانا ہے، جب کھانا تقسیم ہوتا ہے تو زیادہ تر جو کھانا ہے اس کو آپ نے نہ تو ذخیرہ کرنا، جو ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ فریج وغیرہ میں نہیں رکھنا، کچھ اس کا نہیں کرنا، تازہ کھانا جب آئے گا آپ نے لے کر کھا لینا ہے۔ اور اسی طرح انہوں نے کہا جی کہ آپ نے زیادہ کھانا کھانے سے بھی پھر وہاں پر گریز کرنا ہے۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ جو انسٹرکشنز ہے، جو کہا گیا ہے کہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ وہاں پر زیادہ پانی پیئے، پانی کا زیادہ جتنا آپ استعمال کریں گے یہ آپ کو تر و تازہ رکھے گا، یہ آپ کو صحت مند رکھے گا۔ اور گرمی کے موسم میں چونکہ وہاں پر پسینہ وغیرہ زیادہ آتا ہے، پانی اگر نکل جائے تو اس کی پھر یہ ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، تو پانی آپ نے زیادہ پینا ہے۔ اور خاص طور پر جو حج کے 5 ایام ہوں گے، جب آپ مینا میں ہوں گے، عرفات جائیں گے، وہاں سے مزدلفہ اور جمرات پر ظاہر بات جب پھر رمی کریں گے تو وہاں پر شدید گرمی ہوتی ہے، وہاں پر بھیڑ ہوتی ہے، پانی اپنے ساتھ آپ نے وافر رکھنا ہے اور اس کو آپ نے پینا ہے۔ یہ آپ کو گرمی سے بچائے گا کیونکہ یہ آپ کی جو پانی کی کمی ہے وہاں پر یہ پوری ہوگی۔ اچھا، اس میں یہ انہوں نے کہا جی کہ آپ کھانے کے ساتھ ساتھ جو وہاں پر فروٹ ہیں وہ اس کا آپ استعمال ضرور کریں۔ اچھا، فروٹ میں یہ ہے کہ لوگ آپ جو جا رہے ہیں آپ کو بازار جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کھانے کے ساتھ وہاں پر فروٹ بھی دیا جاتا ہے، تو وہاں پر فروٹ لیجئے، فروٹ آپ کھائیے، اس کے ساتھ جو کھانا آپ کو دیا جائے گا وہ پورا فریش کھانا ہوتا ہے۔ اچھا، ایک بات جو سعودی گورنمنٹ کی جانب سے گائیڈ جاری کی ہے، اس نے کہا جی کہ گلی بازاروں میں اگر لوگ کو کھانا بیچتے ہیں، کھانا لے کر گھومتے ہیں، تو آپ نے ہرگز ان سے کھانا نہیں لے کے کھانا، وہ کھانا آپ کی صحت کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہے، مضر صحت کھانا ہے۔ تو اس لیے آپ نے اپنے طور پر کوشش کیجئے کہ خود کو صحت مند رکھیں، توانا رکھیں، پانی کا زیادہ استعمال کریں۔ اچھا ناظرین، یہ فوڈ پوائزننگ کے حوالے سے آپ کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے، لیکن اس کے ساتھ دوسری جو ایک اہم انسٹرکشن ہے جو انہوں نے بتائی ہے، یہ بیسکلی آپ کے ساتھ ڈسکس اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ بہت ضروری ہے آپ کی صحت کے لیے۔ اچھا، دوسرا انہوں نے کہا جی کہ جو سانس کی بیماری ہے یہ حج کے ایام میں ایک عام بیماری ہے، آپ نے خود کو اس بیماری سے محفوظ رکھنا ہے۔ اچھا، اس میں انہوں نے کہا جی کہ یہ اس کی جو وجہ ہے بیسیکلی یہ کھانسی وغیرہ سے یا چھینکنے کے جو جراثیم ہے، وائرس کی منتقلی ہے، نزلہ زکام وغیرہ جس شخص کو ہو اس سے لگ سکتا ہے، چونکہ وہ بھیڑ ہوتی ہے، بہت سارے حجاج کرام ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر اکٹھے ہوتے ہیں، اور ظاہری بات ہے ایک دوسرے ملنا ہوتا ہے، حرم پاک آپ جاتے ہیں یا مشاعر کے دنوں میں ہوتے ہیں، تو اس لیے آپ نے خود کوشش کرنی ہے کہ ایسا شخص جو کھانسی وغیرہ کرتا ہو یا نزلہ زکام وغیرہ جس کو، تو آپ اس سے خود کو دور رکھیے۔ اچھا، دوسرا یہاں پر آپ کے ساتھ میں ایک بار ڈسکس کرتا چلوں کہ جب حجاج کرام وہاں پر جب ان کو ٹھہرایا جاتا ہے، ظاہری بات ایک کمرے میں 4 سے 6 جو عازمین حج ہوں گے، حجاج کرام ان کو ٹھہرایا جائے گا، یہ مکہ مکرمہ مدینہ منورہ میں ہوگا، اور مینا میں تو ظاہری بات ہے وہاں کیمپ ہوگا، کیمپ میں کافی سارے لوگ ہوتے ہیں، 100 کے حساب سے لوگ ہوتے ہیں، تو اس لیے چونکہ اکٹھے ہوتے ہیں سارے لوگ، تو آپ نے خود کو ان باتوں پہ یہ باتیں ضرور آپ نے امپلیمنٹ کرنی اور خود کو بچانا ہے، تاکہ نزلہ زکام یہ آپ اس سے دور رہ سکے، اور ایسا شخص ایسا کوئی اگر قریب بھی ہو تو آپ نے خود کو اپنے آپ کو اس سے بچانا ہے۔ دوسرا گورنمنٹ جو ہے وہاں پر انہوں نے کہا جی کہ اپنے آپ کو پاک صاف رکھے، بھیڑ والی جو جگہ ہے وہاں جانے سے اجتناب کرے، لیکن چونکہ حج کے جو 5 ایام ہیں سارے لوگ ایک ہی وقت میں ٹریول کرتے ہیں، وہ مینا سے ایک ہی وقت میں عرفات جائیں گے، عرفات سے پھر مزدلفہ، اور اس کے بعد ظاہری بات ہے جب خاص طور پر جمرات پر رمی کرنی ہے، پہلے دن رمی کا تو ایک ہی وقت ہے، تو اس لیے مشکل بہت ہوتا ہے کہ بھیڑ والی جگہ سے انسان خود کو بچائے، لیکن پھر بھی آپ نے خود کو کوشش کرنی ہے۔ اچھا، ایک ناظرین بات جو آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے چلے، جو سعودی گورنمنٹ کی جانب سے بھی انہوں نے بھی کہی ہے، انہوں نے کہا جی کہ آپ نے ٹھنڈا پانی پینے سے بہت اجتناب کرنا ہے۔ ظاہری بات ہے گرمی ہے اور پیاس لگتی ہے تو انسان کا جی چاہتا ہے کہ بہت سارا ٹھنڈا پانی ایک وقت میں پیے، لیکن یہ آپ کے ساتھ میں ڈسکس کروں کہ اگر آپ وہاں پر ٹھنڈا پانی نہیں پئیں گے، نارمل پانی پئیں گے، تو آپ صحت مند رہیں گے۔ اور چونکہ آپ حرم پاک میں بھی ہو تو وہاں پر بھی لکھا ہوتا ہے ٹھنڈا پانی اور نارمل پانی آپ کو آب زمزم کے وہ جو کولر پڑے وہاں پر بھی، اور آپ کی رہائش گاہوں پر بھی، دونوں طرح کا پانی، نارمل پانی آپ کو مل جائے گا، ٹھنڈا پانی کوشش کیجئے ٹھنڈے پانی سے اجتناب کیجئے، تاکہ جو بیماریاں ہیں اس طرح کے نزلہ زکام بخار وغیرہ یہ پھر آپ ان سے بچے۔ اور جو نہ کہ جی اگر آپ کو کوئی شدید وہاں پر اگر ایسی بیماری لاحق بھی ہو جاتی ہے تو ظاہری بات ہے گورنمنٹ کی جانب سے وہاں پر آپ کے جو رہائش گاہ ہے
वहाँ पर डिस्पेंसरी होगी, इसके अलावा गवर्नमेंट ने वहाँ पर हॉस्पिटल वगैरह भी कायम किए होते हैं, तो वहाँ पर फैसिलिटीज़ सारी होती हैं। पैराडोल वगैरह, पेन किलर वगैरह उनका जी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन एंटीबायोटिक वगैरह अगर आपने इस्तेमाल करनी तो खुद से मत कीजिए, क्योंकि आपका चेंज ऑफ वेदर भी होता है, मौसम तब्दील होता है, आप दूसरे मुल्क में होते हैं जिसकी ख़ास तौर पर हमारा जो बॉडी है उसको वो यूज़ टू नहीं होता, तो इसलिए अपने डॉक्टर से मशवरा कीजिए। और डॉक्टर से मशवरा अगर वो जो आपको प्रेस्क्राइब करें, जो आपको नुस्खा दें, जो आपको दवाई दें, तो वो आप इस्तेमाल कीजिए। ये बहुत ही एक अहम बातें हैं जिन पर आपने इम्प्लीमेंट करना है, जिससे आपने ध्यान रखना है। तो नाज़रीन, ये था वीलॉग, और वीलॉग ये आज ख़ास तौर पर बनाने का मकसद ये था कि आप अपने हज के अयाम के बारे में, हज के अयाम के दौरान आप सेहतमंद और तवाना रहें, ताकि जो हज है आपका, ये मुबारक सफ़र है आपका, ये आप सेहत और तंदरुस्ती के साथ आप इसको अदा कर सकें, मनासिक हज सेहत और तंदरुस्ती के साथ आप अदा कर सकें। तो नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे नए वीलॉग के साथ, नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।